वेलकम है आपका इस्लाम फॉर एवर में। आज की इस वीडियो में हम हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी का मुकम्मल वाक़या बयान करेंगे। तो अगर आप भी इनके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के अंबिया में से एक नबी हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की तरफ रसूल बनाकर भेजा। आप अलैहिस्सलाम हलाल रोजी कमाने के लिए बढ़ई का काम किया करते थे और इसी पेशे से मुआश हासिल करते थे। हदीसे नबवी है, ज़िक्रिया बढ़ई का काम करते थे और अपने हाथों से मेहनत करके रोजी कमाते थे। बुढ़ापे तक आप अलैहिस्सलाम के यहाँ कोई औलाद नहीं हुई और ना ही आप अलैहिस्सलाम को अपनी कौम में नबूवत का कोई सच्चा जानशी नजर आया। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत करना। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा काफी अरसे तक बे औलाद रहीं और आखिरकार अल्लाह ताला के फजलो करम से जब हमल ठहरा तो उन्होंने ये नजर मानी कि अल्लाह ताला मुझे जो भी औलाद अता फरमाएंगे मैं उसे अल्लाह ताला के मुकद्दस घर यानी बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी। उनकी ख्वाहिश ये थी कि अल्लाह ताला उन्हें बेटा अता फरमाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला की मर्जी वो जो चाहे अता फरमाए। अल्लाह ताला ने उन्हें बेटी अता फरमाई। बेटी पैदा होने पर उन्होंने उसका नाम मरियम रखा और अल्लाह रब्बुल इज्जत से अर्ज पैरा हुई कि ऐ अल्लाह मेरे यहाँ बेटी पैदा हुई है। अल्लाह ताला ने उन्हें इल्हाम किया कि इसे मेरी राह में वक्फ कर दो। लिहाजा वो हज़रत मरियम को लेकर बैतुल मुकद्दस हाजिर हुई। वहाँ चंद अफराद तो रात लिख रहे थे। उनमें से हर एक ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत की ख्वाहिश जाहिर की। आखिरकार ये तय पाया कि कुरा के तौर पर नहर यरदान में अपने अपने कलम डालो। जिसका कलम पानी की तह में उठकर ऊपर उठाए वही उसकी कफालत करेगा। ये सआदत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के नसीब में लिखी थी। लिहाजा जब कुरा अंदाजी हुई तो आप अलैहिस्सलाम का कलम पानी की तह में बैठकर ऊपर उठाया और दूसरों के कलम पानी में बह गए। इत्तेफाक के साथ सबने ये तस्लीम कर लिया कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ही करेंगे। आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कफालत शुरू कर दी और इनका एक मुस्तकिल कमरा अलग से बनवाया जिसमें सिवाय हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के कोई दूसरा नहीं जा सकता था। आप अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को ज़रूरियात की तमाम अशिया उनके कमरे में पहुंचाया करते थे। जब हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के कमरे में दाखिल होते तो वहाँ पर बेमौसम फल पाते। एक मर्तबा आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम से पूछा, ये फल कहाँ से आए हैं? उन्होंने जवाब दिया, ये अल्लाह ताला के पास से आए हैं और अल्लाह ताला जिसे चाहे बेहिसाब रोजी अता फरमाते हैं। फरमाने इलाही है। सूरत आले इमरान आयत 35। जब इमरान की बीवी ने कहा, ऐ मेरे रब मैंने अपने पेट के बच्चे को तेरे लिए वक्फ करने की नजर मानी है, मेरी तरफ से इसे कबूल फरमा, यकीनन तू खूब सुनने वाला पूरी तरह जानने वाला है। जब उसने बच्ची को जना तो कहने लगी कि ऐ परवरदिगार मेरे यहाँ तो लड़की पैदा हुई है। हालांकि अल्लाह को खूब मालूम था कि उसने क्या जना था और लड़का लड़की जैसा नहीं होता। खैर मैंने इसका नाम मरियम रखा है। मैं उसे और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से आपकी पनाह में देती हूँ। फिर उनके रब ने उसे बखुशी कबूल फरमा लिया और उसको बेहतरीन तरीके से परवान चढ़ाया। ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को उसका सरपरस्त बनाया। जब भी ज़िक्रिया उनके कमरे में जाते तो उनके पास खाने की चीजें पाते तो उनसे पूछते, ऐ मरियम ये तुम्हारे पास कहाँ से आया? वो जवाब देती कि ये अल्लाह के पास से आया है, यकीनन अल्लाह जिसे चाहे बेहिसाब रिस्क देता है। जब हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास बेमौसम फल देखे तो आप अलैहिस्सलाम के दिल में भी औलाद की ख्वाहिश शिद्दत से पैदा हुई। उस वक्त अगरचे आप खुद भी बूढ़े, कमजोर और हड्डियों का ढांचा बन चुके थे। आप अलैहिस्सलाम के सर के बाल भी सफेद हो चुके थे और बीवी भी बूढ़ी और बाँझ थी, मगर फिर भी आप अलैहिस्सलाम अल्लाह की रहमत से नाउमीद नहीं हुए और चुपके चुपके अल्लाह से औलाद के लिए दुआएं मांगी। फरमाने इलाही है, ऐ मेरे परवरदिगार मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता फरमाइए, बेशक आप ही दुआ को सुनने और कबूल करने वाले हैं। आले इमरान आयत 38। ऐ मेरे रब बस मुझे अपने पास से एक वारिस अता फरमाइए। सूरत मरियम आयत 5। ऐ मेरे परवरदिगार मुझे तन्हा ना छोड़िए, आप तो सबसे बेहतर वारिस हैं। सूरतुल अंबिया आयत 89। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने जैसे ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से औलाद के हसूल के लिए दुआ मांगी तो अभी आप अलैहिस्सलाम उसी जगह ही खड़े थे जहां आपने दुआ मांगी थी।
کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتوں نے آ کر آپ علیہ السلام کو بیٹے کی بشارت سنائی اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ آپ علیہ السلام کی بانج بیوی کو بھی اللہ تعالیٰ نے بچہ جننے کے قابل بنا دیا ہے اور آپ علیہ السلام کے بیٹے کا نام بھی خود ہی یحییٰ رکھا ہے۔ فرمان الہی ہے، فرشتوں نے انہیں آواز دی جب وہ کمرے میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ اللہ تمہیں یحییٰ کی یقینی خوشخبری دیتا ہے جو اللہ کے کلمے کی تصدیق کرنے والا، سردار، نفس پر قابو پانے والا، نبوت والا اور نیک لوگوں میں سے ہوگا۔ سورۃ آل عمران آیت 39۔ یہ آپ کے رب کی رحمت کا ذکر ہے جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی تھی جب انہوں نے اپنے رب سے چپکے دعا مانگی تھی کہ اے میرے پروردگار، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور بڑھاپے کی وجہ سے بال سفید ہو گئے ہیں، لیکن میں آپ سے دعا مانگ کر کبھی محروم نہیں رہا اور مجھے اپنے پیچھے اپنے رشتہ داروں کا ڈر ہے اور میری بیوی بھی بانجھ ہے، بس آپ مجھے اپنے پاس سے وارث عطا فرمائیے جو میرا اور یعقوب کے خاندان کا وارث بنے، اور اے میرے رب اسے پسندیدہ انسان بنانا۔ اللہ نے فرمایا، اے زکریا، ہم آپ کو ایک لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہوگا، اس سے پہلے ہم نے اس کا ہم نام کسی کو نہیں بنایا۔ سورۃ مریم آیت 2-7۔ جب اللہ رب العزت نے حضرت زکریا علیہ السلام کو اپنے فرشتوں کے ذریعے بیٹے کی خوشخبری سنائی تو آپ علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا کہ میں خود بھی بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بھی بانجھ ہے، اب اولاد کیسے ہوگی؟ اور آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اس پر کوئی نشانی مقرر کرنے کی درخواست کی۔ اللہ تعالیٰ نے نشانی یہ مقرر فرمائی کہ 3 دن اور 3 رات تک آپ لوگوں سے بات نہیں کر سکو گے، صرف اشاروں سے بات کو سمجھ پاؤ گے۔ فرمان الہی ہے، زکریہ کہنے لگے، اے میرے رب، میرے ہاں بچہ کیسے ہوگا؟ میں تو بالکل بوڑھا ہو گیا ہوں اور میری بیوی بھی بانجھ ہے۔ جواب ملا، اسی طرح اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ زکریا نے کہا، اے میرے رب، میرے لیے اس کی کوئی نشانی مقرر کر دیجئے۔ اللہ نے فرمایا، اس کی نشانی یہ ہے کہ 3 دن تک تم لوگوں سے بات نہیں کر سکو گے، صرف اشاروں سے سمجھا سکو گے۔ تم اپنے رب کا کثرت سے ذکر کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کرتے رہو۔ سورۃ آل عمران آیت 40-41۔ زکریا علیہ السلام نے کہا، اے میرے رب، میرے ہاں بچہ کیسے ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ اور میں خود انتہائی بوڑھا ہو چکا ہوں؟ ارشاد ہوا کہ اسی طرح ہوگا۔ آپ کے رب نے فرمایا کہ مجھ پر تو یہ بات بالکل آسان ہے اور اس سے پہلے میں تمہیں پیدا کر چکا ہوں جبکہ تم کچھ بھی نہ تھے۔ زکریا علیہ السلام نے کہا، اے میرے پروردگار، میرے لیے کوئی علامت مقرر کر دیجئے۔ اللہ نے فرمایا، تمہارے لیے نشانی یہ ہے کہ تم تندرست ہونے کے باوجود 3 راتوں تک کسی سے بات نہیں کر سکو گے۔ پھر زکریا علیہ السلام اپنے حجرے سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آئے اور ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، تم صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہو۔ سورۃ مریم آیت 8-11۔ حضرت زکریا علیہ السلام کی شہادت۔ یہودی چونکہ آپ علیہ السلام کے بہت زیادہ مخالف تھے، انہوں نے آپ علیہ السلام کو قتل کرنا چاہا۔ آپ علیہ السلام بھاگ پڑے تاکہ ان کے ہاتھ نہ لگ سکیں۔ سامنے ایک درخت آیا اور اس کے اندر ایک شگاف تھا۔ آپ علیہ السلام اس درخت میں گھس گئے اور اس درخت کا شگاف بند ہو گیا۔ یہودی آپ علیہ السلام کے قدموں کا پیچھا کرتے ہوئے جب درخت کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ قدموں کے نشان آگے نہیں جا رہے، تو انہوں نے اس درخت پر ہی آرا چلا دیا۔ جب آرا زکریا علیہ السلام کی پسلیوں تک پہنچا تو آپ علیہ السلام کے منہ سے کراہنے کی آواز نکلی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام پر وحی فرمائی کہ اگر آپ کا کراہنا بند نہ ہوا تو میں پوری زمین کو تمام مخلوقات سمیت الٹ کر تباہ کر دوں گا، اور اگر آپ نے صبر کیا تو میں ان یہود پر اپنا غضب نازل کروں گا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام کے جسم مبارک کو 2 ٹکڑے کر دیا گیا۔ آپ علیہ السلام نے صبر سے کام لیتے ہوئے جام شہادت نوش فرمایا اور زبان سے اف تک بھی نہ کہا۔ تو آپ کو حضرت زکریا علیہ السلام کے بارے میں یہ سب کچھ جان کر کیسا لگا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔